बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है कि मिजाज की 4 किस्में। मिजाज के ऊपर हमारी गुफ्तगू चल रही है। इससे पहले हम सेल्फ डिस्कवरी के तहत गुफ्तगू करते हुए मिजाज के ऊपर हमने बात की थी। तो मिजाज हमारा एक माइंडसेट होता है, हमारा एक मुस्तकिल रवैया होता है जिसमें हमारी ख़ास किस्म की सोच होती है, एक ख़ास किस्म का जज्बात होते हैं और ख़ास किस्म के हमारे महसूसात होते हैं और ख़ास किस्म की चीज़ों के हम इंटरप्रिटेशन निकाल रहे होते हैं और ख़ास किस्म का रवैया होता है। और ये जो मैंने ख़ास की जितनी भी बात की, ये मुस्तकिल होता है। यानी किसी चीज़ के बारे में, किसी वाक़ये के बारे में जब हम कोई रद्द-ए-अमल देते हैं, एक ख़ास किस्म तरह से हम सोचेंगे, एक ख़ास किस्म का उसको महसूस करेंगे और ख़ास अंदाज से उसको हम उसकी इंटरप्रिटेशन निकालेंगे और एक ख़ास तरीक़े से उसके ऊपर हम रद्द-ए-अमल देंगे। और ये दिन के 24 घंटे, हफ्ते के 7 दिन, महीने के 30 दिन और मुस्तकिल तौर पर ये हमारा एक रवैया रहता है कि हम चीज़ों के बारे में एक ख़ास किस्म का रद्द-ए-अमल देते हैं। इसको हम कहते हैं मिजाज, इसी को कहते हैं इसी को कहते हैं टेम्परामेंट। अंग्रेज़ी में इसको टेम्परामेंट कहते हैं। तो ये जो हमारा मिजाज है, ये जो हमारा टेम्परामेंट है, नाज़रीन, उसको समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इसलिए कि जब हम अपने मिजाज को जब समझने लगते हैं और हम अपने आसपास के लोगों के मिजाज को जब हम समझने लगते हैं तो लोगों के साथ कम्युनिकेट करना हमारे लिए आसान हो जाता है। जब हम अपने मिजाज के ऊपर, अपने जो टेम्परामेंट है उसके ऊपर हम गौर करते हैं और गौर करने के बाद हमें लगता है कि वहाँ पर कोई चीज़ काबिल इस्लाह है, तो हम उसकी इस्लाह के ऊपर भी फोकस कर सकते हैं। तो इसी सिलसिले की गुफ्तगू का आज एक हिस्सा है कि जिसके अंदर हम मिजाज की 4 किस्में आपके सामने रखेंगे। लेकिन नाज़रीन, ये जो 4 किस्में हैं, ये बताई किसने हमें? एक यूनानी बहुत मशहूर फ़लसफ़ी हैं, बहुत मशहूर जो है एक हकीम गुज़रे हैं और तिब्ब यूनानी के जो है वो बाबाए तिब्ब कहलाते हैं। उनका नाम है बुकरात। हिप्पोक्रेट्स कहते हैं उनको अंग्रेज़ी में, और उर्दू में हम उनको बुकरात के नाम से जानते हैं। तो ये जो तिब्ब यूनानी के अंदर जो मेडिसिन है, वहाँ जो तिब्ब के ऊपर जितने भी रिसर्च है, बुनियादी तौर पर काम वहाँ से शुरू हुआ है। ये कोई 460-470 कबल मसीह की बात है कि जब बुकरात दुनिया के अंदर ज़िंदा थे और उन्होंने अपनी तहकीकात से दुनिया को आगाह किया। तो इसी तहकीक के तसलसल के अंदर उन्होंने इंसान का जो मिजाज है, इस मिजाज को 4 हिस्सों में तकसीम किया। और वो जो 4 हिस्से हैं, उन्होंने कहा कि 4 मिजाज होते हैं। एक सैंग्विन होता है, एक कॉलरिक होता है, एक मेलनकोलिक होता है और एक होता है फ्लैगमेटिक। तो ये जो 4 मिजाज हैं, इंसान जो बना है वो 4 चीज़ों का मजमुआ वो कहलाते हैं कि खून है, सफरावी मादा है और सौदावी मादा है और बलगमी मादा है। इन चारों का मजमुआ है इंसान। और जिस इंसान के अंदर इन मादों में से जो मादा ज़्यादा हावी हो तो उसका मिजाज उस मादे की वजह से उस ख़ास किस्म का हो जाता है। यानी उसका जो साइकोलॉजिकल जो मिजाज है, उसका जो टेम्परामेंट है, वो भी उस रुझान की तरफ माइल हो जाता है। तो आज हम उन्हीं 4 जो किस्में हैं मिजाज की, उनके ऊपर गुफ्तगू करने वाले हैं। तो नाज़रीन, आइए, सबसे पहला जो मिजाज की जो सबसे पहली किस्म है वो है सैंग्विन। सैंग्विन जो मिजाज का इंसान होता है, उसकी कुछ अलामात हैं, उसके कुछ प्लस पॉइंट्स हैं और कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं, यानी माइनस पॉइंट्स हैं। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों के ऊपर मुख्तसरन उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे ताकि हमें पता चले कि हर मिजाज का जो इंसान है वो उसके प्लस पॉइंट्स क्या हैं, उसके माइनस पॉइंट्स कौन से हैं। यानी, और दूसरी बात मैं आपको यहाँ पर ये भी बताऊँ कि ये जो 4 मिजाज हैं, ये ऐसा बहुत कम होगा कि इंसान इनमें से किसी 100% किसी एक मिजाज के ऊपर मुश्तमिल हो, यानी सिर्फ सैंग्विन हो या सिर्फ कॉलरिक हो या सिर्फ फ्लैगमेटिक हो, ऐसा नहीं होगा। बल्कि 2 मिजाजों का मजमुआ, कभी 3 मिजाजों का मजमुआ, लेकिन उनमें से जो एक मिजाज है ना, वो गालिब रहता है। तो इस वजह से उसको कहा जाता है सैंग्विन कहा जाता है या उसको कॉलरिक कहा जाता है। तो हम अब उसकी ज़रा तशरीह के ऊपर जाते हैं। देखिए,
یہ جو سینگوئن انسان ہوتا ہے، سینگوئن جو ہوتا ہے یہ ایک خوش مزاج انسان کو کہا جاتا ہے۔ سینگوئن کا مطلب بھی ہے پر امید ہونا، خوش مزاج ہونا، تو یہ ایک خوش مزاج انسان ہوتا ہے۔ اس کی جو شخصیت ہے یہ کرشماتی شخصیت کا حامل ہوتا ہے، دلچسپ شخصیت کا حامل انسان ہوتا ہے۔ یہ جو انسان ہوتا ہے سینگوئن مزاج کا حامل انسان، یہ پر اعتماد ہوتا ہے، یہ ملنسار ہوتا ہے، لوگوں سے گھلنا، لوگوں سے ملنا، لوگوں سے باتیں کرنا، لوگوں سے گپ شپ لگانا، یہ اس کے لیے بہت آسان بھی ہوتا ہے، وہ اس کو بہت اچھا بھی لگتا ہے۔ اور یہ جو انسان ہوتا ہے یہ توانائی سے بھرپور ہوتا ہے، یعنی ہر وقت اس کو کوئی نہ کوئی کام چاہیے، ہر وقت اس کو کوئی نہ کوئی تحریک چاہیے، اس ٹائپ کا یہ انسان ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ بہت زیادہ باتیں کرنے والا انسان ہوتا ہے، یعنی یہ کہیں بھی بیٹھے گا تو وہ خاموش نہیں رہ سکتا، یہ کوئی نہ کوئی بات چھیڑے گا اور باتیں شروع کرے گا تو اس کی باتیں کبھی ختم نہیں ہوگی، اس کی باتیں سننی پڑیں گی۔ تو یہ اس کی خاص پلس پوائنٹس ہیں سینگوئن مزاج کے حامل آدمی کے۔ لیکن اس کے باوجود اس کے کچھ نیگیٹو، کچھ منفی پہلو بھی ہیں، اس کے کچھ امپرومنٹ ایریاز بھی ہیں، اور وہ کیا ہے؟ دیکھیں، یہ جو انسان ہوتا ہے، جو سینگوئن مزاج کا حامل انسان ہوتا ہے، یہ ایک بے چین ٹائپ کا انسان ہوتا ہے، یہ ٹک کے ایک جگہ رہ نہیں سکتا، یہ کہیں نہ کہیں کسی کام میں، کسی تحریک کے اندر، اس کے اندر مصروف ضرور آپ کو نظر آئے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو انسان ہے یہ بھول بھلکڑ بہت ہوتا ہے، یعنی چیزوں کو یہ جلدی بھول جاتا ہے، یہاں رکھ کے وہاں چلا اس کو ڈھونڈے گا، اور وہاں رکھ کے یہاں ڈھونڈے گا چیزوں کو، بات کر کے اس بات کو بھول جائے گا، اس ٹائپ کی کیفیت اس کے اندر ہوتی ہیں۔ اور یہ جو انسان ہوتا ہے یہ ناظرین یہ بہت زور سے باتیں کرنے والا ہوگا، یعنی اونچی آواز میں باتیں کر رہا ہوگا۔ مجلس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ آتے ہیں، وہ ایک دم سے کوئی سناٹا ہو، وہاں خاموشی ہو، ایک دم بیچ میں ایک آدمی آئے گا اور اونچی باتیں کرنا شروع کرے گا، تو یہ سمجھ جائیے کہ یہ سینگوئن ٹائپ کا آدمی ہے۔ اسی طریقے سے یہ جو سینگوئن ٹائپ کا جو انسان ہے، اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ بورنگ ٹائپ کے کاموں کے اندر انوالو نہیں ہوتا، یہ وہ کام جو ذرا محنت طلب ہے، تھوڑا سا بور کرنے والے کام ہیں، ان کاموں سے یہ اوائڈ کرتا ہے، یہ کتراتا ہے، اس کو کرنا نہیں چاہتا۔ اسی طریقے سے ایک اور اس کا جو ایریا آف امپرومنٹ ہے، یا اس کے جو نیگیٹو جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ یہ انتہائی مبالغہ آرائی سے کام لیتا ہے، کسی کام کو بڑھا چڑھا کے پیش کرنا، چھوٹی بات کو بہت زیادہ کہہ کے بتا دینا، یہ اس کی خاص خصوصیات ہیں۔ تو ناظرین آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ سینگوئن مزاج کا آدمی کون ہوتا ہے۔ آپ بھی اپنے بارے میں سوچئے کہ کیا آپ کا جو مزاج ہے وہ سینگوئن ہے یا نہیں ہے، کمنٹ میں ہمیں آپ ضرور بتائیے گا۔ دوسری جو ٹائپ ہے وہ ہے کالرک۔ کالرک جو مزاج ہے، اس مزاج کی کالرک کا جو مطلب ہے وہ مطلب ہے تیز مزاج، یعنی یہ مزاجن تیز آدمی ہوتا ہے، اور یہ تھوڑا سا چڑچڑا پن کا شکار انسان ہوتا ہے۔ یہ اس کے ویسے مائنس پوائنٹ ہے، لیکن اس نام سے چونکہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ لیکن یہ جو انسان ہے جو کالرک ٹائپ کا حامل ہے، یہ اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ پر اعتماد انسان ہوتا ہے، یہ ایک آؤٹ گوئنگ انسان ہوتا ہے، یہ لوگوں سے گھلنا ملنا، لوگوں کے پاس جانا آنا، پارٹیوں اور تقریبات کے اندر وقت گزارنا، یہ اس کو اچھا لگتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ پرجوش آدمی ہوتا ہے، یعنی کسی کام کو لے کر اس کے اندر بہت ہی جوش ظاہر کرتا ہے، خوشی ہو تو بہت زیادہ خوشی ظاہر کرے گا، غم کے موقع پر بہت زیادہ غم ظاہر کرے گا، اس ٹائپ کا یہ انسان ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ بہت زیادہ باتیں کرنے والا ہوتا ہے، یعنی یہاں کچھ چیزیں جو سینگوئن اور جو کالرک ہے یہ اس کے اندر کچھ چیزیں میچ کریں گی، اوور لیپ کریں گی، کہ یہ اس میں مشترک چیزیں ہیں۔ اسی طریقے سے یہ پریکٹیکل انسان ہوتا ہے، یعنی چیزوں کو محض تھیوریٹیکل چیزوں کو لے کر ہی نہیں بیٹھے گا، بلکہ یہ پریکٹیکل کام کرنا چاہتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ جو انسان ہے یہ پلاننگ کرتا ہے، چیزوں کو منصوبہ بندی کرتا ہے، اس کے اندر وہ پلاننگ میں لے کر آئے گا، اور ان چیزوں کو ایک نہج تک، ایک انجام تک پہنچانے کے لیے وہ لیڈنگ پوزیشن کا حامل ہے یہ، یعنی چیزوں کے اندر یہ لیڈر بنے گا، چیزوں کو پلاننگ کرے گا اور ان کو آگے بڑھائے گا۔ اس طرح کی چیزیں، اس طرح کی صفات اس کی ہیں کالرک کی۔
اور اس کی جو نگیٹو جو پوائنٹس ہے وہ آلریڈی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ تھوڑا سا غصے والا آدمی ہوگا، یہ تھوڑا غیر لچکدار، یعنی جس چیز کے اندر جب اپنی بات رکھے گا تو اس کے اوپر جو ہے نا وہ ڈٹ جائے گا، وہ کبھی اس سے پیچھے ہٹنے کو یعنی اس سے توقع نہیں رکھ سکتے۔ اسی طریقے سے یہ بھی پرجوش آدمی ہے، اور یہ جو انسان ہے یہ جذباتی بہت ہوتا ہے، یعنی ایک دم سے کسی بات کے اوپر فوراً جذبات میں آئے گا، اور جذبات میں آ کر جو ہے وہ کام کر سکتا ہے جذبات میں آ کے۔ اسی طریقے سے یہ لحاظ رکھنے کی جو ایک خاص صفت ہوتی ہے وہ اس کے اندر ذرا کم ہوتی ہے، یعنی کسی بڑے کا لحاظ، چھوٹے کا لحاظ، یہ جو ایک کیفیت ہوتی ہے یہ اس کے اندر تھوڑی سی کم ہوگی۔ تو اس کے بھی کچھ پلس پوائنٹس ہیں، کچھ اس کے جو ہے نیگیٹو پوائنٹس ہیں، یہ دونوں چیزیں کالری کے اندر پائی جاتی ہیں۔ آئیے ناظرین، جو تیسری قسم ہے، جو تیسری ٹائپ ہے مزاج کی یا پرسنالٹی کی، وہ ہے میلنکولک۔ میلنکولک جو ناظرین جو مزاج ہے، میلنکولک کا مطلب ہوتا ہے اداس، میلنکولک کا مطلب ہوتا ہے غمگین، یعنی ایک شخصیت کی ایک ایسی ٹائپ ہے کہ جس کے اندر اس کا جو حامل انسان ہے، جس انسان کا یہ مزاج ہو، میلنکولک کا جو مزاج ہو، تو وہ انسان تھوڑا سا اداس سے نظر آئے گا، آپ کو غمگین ٹائپ کا آپ کو نظر آئے گا۔ لیکن اس کے اندر بڑی اچھی خصوصیات ہیں۔ اگر اس کے حامل انسان کو یہ پتہ لگتا ہے کہ میرے اندر یہ خصوصیات موجود ہیں، میں میلنکولک ہوں اور میرے اندر یہ پلس پوائنٹس موجود ہیں، تو اپنے ان پلس پوائنٹ کو یہ گرو کر سکتا ہے، اور جو نیگیٹو پوائنٹس ہیں ان کے اوپر کام کر کے ان کو بہتر بنانے پر کی کوشش کر سکتا ہے۔ تو اس کی جو خصوصیات ہیں، جو اس کی پلس پوائنٹس ہیں، ان میں یہ گہری سوچ کا حامل ہوتا ہے۔ اس میں شیلونس نہیں نظر آئے گی آپ کو، یہ ڈیپتھ میں چیزوں کو دیکھے گا، ان کو پرکھے گا، ان کے اوپر ریسرچ کرے گا۔ یہ منتظم انسان ہوتا ہے، ڈسپلنڈ انسان ہوتا ہے، نظم و ضبط نظر آئے گا اس کے اندر، اس کے کاموں کے اندر، اس کے نشست و برخاست کے اندر، اس کی روٹین کے اندر آپ کو ایک ڈسپلن نظر آئے گا۔ اچھا، یہ جو انسان ہے جو میلنکولک ہے، یہ پرفیکشنسٹ ہوتا ہے، یہ ہر چیز کے اندر پرفیکشن لانے کی کوشش کرے گا، ہر چیز کو دوسروں سے بھی یہ توقع کرے گا کہ یہ مجھے پرفیکٹ یہ چیز چاہیے، اور خود بھی ہر وقت جو ہے ہر کام یعنی ذرا پرفیکشن یعنی کسی کام کی کوالٹی کے اندر تھوڑی سی کمی بھی ہو وہ اس سے غیر مطمئن نظر آئے گا۔ تو یہ اپنے آپ سے بھی اس پرفیکشنسٹ ہونے کی وجہ سے ہمیشہ غیر مطمئن نظر آتا ہے۔ یہ اس کی خصوصیات ہیں جو اس کے پلس پوائنٹ ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہو کہ یہ انسان اپنی کوالٹی کو زیادہ سے زیادہ بہتر کر سکتا ہے۔ لیکن اس کی جو نیگیٹو پوائنٹس ہے، جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ یہ غمگین نظر آئے گا، آپ کو اداس نظر آ جائے گا، یہ آپ کو چیزوں میں بہت محتاط نظر آئے گا، کسی ڈیسیجن میکنگ کے اندر یہ بہت ٹائم لگائے گا، اور اس کے اندر جو ہے مطلب تھوڑا سا خوف محسوس کرے گا، محتاط آپ کو نظر آئے گا۔ اچھا، یہ جو انسان ہے یہ پرجوش نہیں ہوتا، اس کے اندر خوشی کی کمی ہوتی ہے، یہ ہر چیز کو سیلیبریٹ نہیں کرتا، ہر چیز کے اندر بہت خوش نہیں نظر آئے گا، آپ کو خوشی کے اس کے اندر کمی ہوتی ہے، اور یہ چیزوں کے اوپر غیر مطمئن آپ کو نظر آئے گا۔ تو یہ میں نے آپ کو اس کی جو نیگیٹو یا اس کے جو مائنس جو ایریاز ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اور چوتھے نمبر پر ناظرین وہ ہے کہ فلیگمیٹک ایک ٹائپ ہے، جو چوتھی قسم ہے مزاج کی یا انسان کی پرسنالٹی کی، کیونکہ مزاج انسان کی جو پرسنالٹی کا 70% ہوتا ہے، 70% علاوہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور 70% علاوہ چیزیں ہوتی ہیں، 70% انسان کی شخصیت کا مزاج کے اوپر مشتمل ہوتا ہے، اور 30% اس کے علاوہ چیزیں ہوتی ہیں۔ تو یہ جو فلیگمیٹک کا مطلب ہوتا ہے ایک بلغمی مزاج کا حامل انسان، اور یہ جو بلغمی مزاج کا حامل انسان ہوتا ہے ناظرین، یہ ایک پرسکون انسان ہوتا ہے۔ یعنی اس کی اگر ہم پلس پوائنٹس کو اگر ہم گننا چاہیں تو یہ ایک پرسکون ہوگا، ایک خاموش ٹائپ کا انسان ہوگا، بہت زیادہ باتیں نہیں کرے گا، کہیں بیٹھے گا بڑے سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ یہ بیٹھے گا، اور اپنے کاموں سے مطمئن نظر آئے گا۔ دنیا میں اس کو کوئی کتنا بھی برا بلا کہے، کوئی اس کے کاموں سے کتنا ہی غیر مطمئن ہو، لیکن یہ ہے کہ یہ اپنے کاموں سے مطمئن آپ کو نظر آئے گا۔ یہ اس کے برعکس ہے جو میلنکولک
जो इंसान था वो गैर मुतमईन नज़र आता है, यानी अपने कामों से भी गैर मुतमईन होता है और दूसरे के कामों से भी वो बसा औक़ात गैर मुतमईन नज़र आता है, लेकिन ये हर काम से मुतमईन नज़र आएगा। और ये जो इंसान होता है नाज़रीन, ये डिप्लोमेटिक होता है, ये चीज़ों को बड़े अच्छे तरीके से सिफारतकारी के ज़रिए से मसाइल को हल करने की सलाहियत रखता है, क्योंकि ये ठंडे मिजाज का आदमी है और पुरसुकून रह के चीज़ों को बड़े सोच के, और ये फ़ैसला साजी के अंदर, डिसीजन मेकिंग के अंदर ये जल्दबाजी नहीं करता, बड़े इत्मीनान से टाइम लेकर सोच कर हर पहलू पर नज़र रख के ये फ़ैसला करता है। तो ये सारे इसके प्लस पॉइंट हैं इस मिजाज की। लेकिन इस मिजाज के कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं, वो भी ज़ाहिर सी बात है आप जानना चाहेंगे। तो ये जो नेगेटिव पॉइंट्स है नाज़रीन, मसलन ये एक शर्मीला टाइप का इंसान होता है, ये बहुत ज़्यादा लोगों का सामना नहीं करता, लोगों से बहुत ज़्यादा गुफ्तगू नहीं करेगा, लोगों के पास बहुत ज़्यादा बैठना नहीं चाहेगा, ये थोड़ा सा सुस्त नज़र आएगा आपको इसके नशस्त व बर्खास्त के अंदर, इसके चाल ढाल के अंदर, इसके अरकान के अंदर बड़े ठहराव और बड़े जनाब जो है वो सुकून से जो है काम कर रहा होगा, ऐसा लगेगा थोड़ा सा सुस्त टाइप का ये इंसान है। और ये जो इंसान है नाज़रीन, ये थोड़ा सा ज़िद्दीपन का शिकार भी होता है, क्योंकि ये ठहर के समझ के और बड़े तरीके से ये हर फैसला भी करता है, लेकिन जब फैसला करता है तो उसके ऊपर वो स्टेप भी लेता है और वो जल्दी से उसको छोड़ने को तैयार भी नहीं होता, तो ज़िद के ऊपर भी ये आ सकता है। और ये जो इंसान है नाज़रीन, जो फ्लैगमेटिक का हमने जिसका नाम दिया, ये थोड़ा सा गैर डिसिप्लिन इंसान भी होता है, यानी चीज़ों को बहुत ज़्यादा मैनेज नहीं करेगा, थोड़ा सा चीज़ों को जो जहाँ पर है वो वहाँ पर उनको छोड़ के सुकून से अपनी जगह पर बैठा रहेगा और बहुत ज़्यादा कामों के अंदर ये इन्वॉल्व भी नहीं होगा, यानी एक मखसूस जो उसके काम है उन कामों के अंदर इन्वॉल्व होगा, लेकिन इसके अलावा बहुत ज़्यादा कामों के अंदर ये इन्वॉल्व नहीं होगा। तो नाज़रीन, मैंने आपके सामने मिजाज की 4 किस्में जो हिपोक्रेट्स ने, जिनको हम बुकरात के नाम से जानते हैं, उन्होंने ये 4 मिजाज के टाइप हमें दिए, जिसमें से एक सैंग्विन है, दूसरे नंबर पर कॉलरिक है, तीसरे नंबर पर मेलनकॉलिक है और चौथे नंबर पर फ्लैगमेटिक है। ये 4 किस्म के मिजाज हैं जो दुनिया भर के इंसानों के अंदर कहीं ना कहीं ये मिजाज पाए जाते हैं, और इस मिजाज के हमने प्लस पॉइंट्स और इनके नेगेटिव पॉइंट्स आपके सामने रखे। मिजाज को समझना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है कि हम अपने मिजाज को अगर हम समझने की कोशिश करते हैं तो अपने मिजाज के ऊपर हम काम करके उसको बेहतर कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पर अगर हमें अपने मिजाज का पता लगता है तो अंदर से जो एक परेशानी की सी कैफियत होती है, बसा औक़ात इंसान ये देखता है कि एक इंसान है जो सैंग्विन मिजाज का हामिल इंसान है, और अगर कोई फ्लैगमेटिक इंसान उसको देखेगा तो वो अपने आप को कमतर महसूस करेगा, वो कहेगा यार वो लोगों से मिल रहा है, बातें कर रहा है और दोस्तियां बना रहा है, और मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ, मुझे यह काम नहीं आता, यानी इस तरह की वो सोचेगा। लेकिन अगर आपको ये पता लगता है कि ये मिजाज की कुछ किस्में हैं, उसके पास जो मिजाज है वो सैंग्विन का है और मेरे पास जो मिजाज है वो जनाब जो है वो फ्लैगमेटिक का है, तो इस तरह से वो अंदर से सेटिस्फाइड हो सकता है। और दूसरा ये है कि अगर वो अपने उस मिजाज के जो अच्छे एरियाज़ हैं, उस मिजाज के जो अच्छे ट्रेड्स हैं, जो अच्छी खुसूसियात हैं, उनका अगर उसको पता लगता है तो वो उनको इम्प्रूव मज़ीद कर सकता है, उनसे काम ले सकता है। मसलन ये है अगर उसको पता लगता है फ्लैगमेटिक इंसान को कि मेरी एक ख़ास बात ये है कि मैं खामोशी और पुरसुकून रहकर मैं चीज़ों को डिप्लोमेटिकली मैं उन चीज़ों को सॉल्व कर सकता हूँ, मसाइल को मैं हल कर सकता हूँ, तो अपनी इस ख़ास सिफत को इस्तेमाल करके वो इस एरिया पर काम करेगा और उसको बेहतर करेगा। और दूसरी तरफ अगर उसको ये पता लगता है कि मेरी कमज़ोरी में से मैं थोड़ा सा सुस्तीपन का शिकार हूँ, मैं शर्मीलेपन का शिकार हूँ, मैं ज़िद्दीपन का शिकार हूँ, तो अगर एरियाज़ ऑफ इम्प्रूवमेंट यानी जो माइनस जो एरियाज़ हैं अगर उनका उसको पता लगता है तो फिर वो उन एरियाज़ पर वर्क करके अपने आप को बेहतर कर सकता है। और यही है नाज़रीन कि जिसको हम सेल्फ़ डेवलपमेंट कहते हैं। सेल्फ़ डेवलपमेंट के अंदर इंसान अपने एरियाज़, अपने जिस्म के, अपनी शख्सियत के मुख्तलिफ़ एरियाज़ को बहुत क्रिटिकली बड़े गौर व फिक्र के साथ उनको ऑब्ज़र्व करता है, देखता है, चेक करता है, जिसके नतीजे में उसको सेल्फ डिस्कवरी मिलती है, ख़ुद शनासी मिल जाती है और उस ख़ुद शनासी के ज़रिए से वो अपनी शख्सियत को इम्प्रूव कर सकता है।
اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگلی ویڈیو کے اندر دوبارہ ہم مزاج کو کس طرح سے امپروو کر سکتے ہیں اس ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے محمد یونس خالد کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔